आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। बोलने की वार्निंग, दबाव की चाल और इलेक्शन का जाल, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। ऐसा नहीं है कि नवाज शरीफ ने सी पैक लाया तो इमरान खान ने कुछ नहीं किया। उसने भी एक मेगा प्रोजेक्ट बनाया था जिसका नाम है जी पैक, होगी पिंकी इकोनॉमिक कॉरिडोर। ये शरीफों को और ये इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट को आज चैलेंज करने आया हूं। 20 में से 20 इलेक्शन इंशाल्लाह जीतेंगे। अगर इसी तरह हमें दीवार के साथ लगा दिया गया तो फिर मैं बोलूंगा। एक वीडियो बनाई हुई है, महफूज जगह पे रखिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। साबिक वजीर आजम और पीटीआई के सरबराह इमरान खान ने वार्न किया है कि अगर उन्हें मजबूर किया गया तो वो खामोश नहीं रहेंगे, वो बोलेंगे और अपने सीने में दफन बहुत से राज खोल देंगे। मुल्क और कौम के मफाद के लिए बोलना और राजों से पर्दा हटाना बहुत अच्छी बात है। अगर वो राज अवाम के लिए जानना ज़रूरी हो तो फिर उनको खोलने के लिए किसी चीज़ से मशरूत करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। हमारे यहाँ वैसे ये अलमिया रहा है कि जब भी कोई सियासतदान मुश्किल में होता है तो ऐसी ही बातें करता है, लेकिन पाकिस्तान में कभी किसी ने ना कोई राज खोला और ना ही इसके लिए कोई मुनासिब वक्त आया। यही बातें करते मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ लंदन जा बसे कि मेरे सीने में बहुत से राज दफन हैं। कुछ ऐसी ही धमकियाँ लगाते, ईंट से ईंट बजाते आसिफ अली जरदारी दुबई रवाना हो गए और यही बातें करते चौधरी निसार गोशन नशीन हो गए। अब इमरान खान कहते हैं कि वो बोलेंगे। खान साहब, आप ज़रूर बोलें, बिल्कुल खामोश ना रहें। मुल्क और कौम के मफाद में जो बातें आपको मालूम हैं वो ज़रूर सामने लाएं, लेकिन जब आप लोगों को राज की बातें बताने लगें तो ये भी ज़रूर बताइएगा जो आपके मुखालिफिन बार बार पूछ रहे हैं कि ये फराह गोगी क्या करैक्टर है, इससे आपका और आपकी अहलिया का क्या रिश्ता है, आप और आपकी अहलिया फराह गोगी का दिफा क्यों करते हैं, बनी गाला में फराह गोगी को ज़मीन अलॉट क्यों की गई, और ये भी बताइएगा कि आपकी हुकूमत ख़त्म होने से ठीक पहले फरहा और उनके शौहर मुल्क से रवाना क्यों हो गए और अब तक वापस क्यों नहीं आ रहे। खान साहब, आपके मुखालिफिन पूछते हैं कि आपने सूबे में काबिल और अहल पार्टी लीडर्स के होते हुए उस्मान बुज़दार जैसे कमज़ोर शख्स को वज़ीर आला क्यों बनाया था। आपके मुखालिफिन पूछते हैं कि आपने 3 साल में पंजाब के 6 आईजीज़ क्यों तब्दील किए थे। आपके मुखालिफिन ये भी पूछते हैं कि शुगर कमीशन की रिपोर्ट पर किसी को सज़ा क्यों नहीं दी गई। आप तो मफादात के टकराव के खिलाफ थे ना। तो आपके मुखालिफिन ये भी पूछते हैं कि आपने ढूंढ ढूंढ कर इन्हीं लोगों को ओहदों पर क्यों बिठाया जो किसी न किसी तरह इसी महकमे या उसी कारोबार से मुंसलिक थे। खान साहब, आपने अगर बोलने का फैसला अब कर ही लिया है तो एक ही बार सब कुछ सामने ले आइएगा ताकि फिर किसी का भी कोई सवाल बाकी ना रहे। और हाँ, आज तक राज खोलने के नाम पर इल्ज़ामात ज़रूर लगाए गए हैं, लेकिन यहाँ कभी किसी ने सबूत नहीं दिए। खान साहब, आप एक बड़ी जमात के सरबराह हैं, पार्टी लीडर हैं। आप कौमी मफाद में राज खोलते वक्त साथ साथ सबूत भी ज़रूर दीजिएगा ताकि वो राज कौमी मफाद ही रहे, किसी का ज़ाती मफाद ना बन जाए। आज के प्रोग्राम में इस पर भी हम बात करेंगे और मज़ीद इशूज़ को भी शामिल करेंगे। आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार हैं एहतिशाम उल हक साहब, हमें नून लीग से ज्वाइन किया है सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह खान ने, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मूसा अली गिलानी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। एहतिशाम उल हक साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, इमरान खान ये कह रहे हैं कि अगर उन्हें दीवार से लगाया गया तो वो खामोश नहीं बैठेंगे, वो बोलेंगे। पहले ज़रा ये बताइए कि अब वाकई उन्हें दीवार से लगाया जा रहा है इस वक्त में? चूँकि सर FIRs काटी गई हैं, बिल्कुल ठीक है, लेकिन आप देखें कि नैब या FIA में कोई नया केस तो नहीं बनाया खान साहब के खिलाफ, या उनके कोई पार्टी के लोग गिरफ्तार भी नहीं किए गए हैं। हाँ, हलीम आदिल शेख को गिरफ्तार किया गया था तो उन्हें भी ज़मानत मिल गई है, तो क्या इसे दीवार से लगाना कहते हैं? पारस, जब आप इंट्रो अब बोल रही थी तो मैं उससे सोच रहा था कि जब लोग हमारे लीडर गवर्नमेंट में होते हैं तो उनका रवैये बिल्कुल कुछ और होते हैं। हज़ारों के साथ एक पेज पे जी, सब चीज़ें ठीक चल रही हैं, सुनने का अंदाज़ एक है, बोलने का अंदाज़ एक है। अब हुकूमत में निकलने के बाद जो फ्रस्ट्रेशन और डेस्परेशन देखने में आती है, माज़रत के साथ जितनी आज इमरान खान में नज़र आ रही पहले नहीं थी।
कुछ हवालों से तो आपको भी समझ आ रही, मुझे भी, अफनान वाली मूसा को भी समझ आ रही कि क्या वजह है। आपने भी बात की इमरान खान के हवाले से, तो क्या वो आप कह रहे हैं फ्रस्ट्रेटेड हैं, तो सिर्फ इमरान खान ही आपको फ्रस्ट्रेटेड नजर आए इक़्तिदार से बाहर निकलने के बाद? या हमारे यहाँ यही रिवाज है कि जब तक इक़्तिदार में है सब कुछ ठीक है, इक़्तिदार से बाहर आए तो फिर कह देते हैं कि हमारे सीने में राज दफन है और हम इनको अफशां कर देंगे, तो क्यों नहीं किए जाते वक्त पे? मुझे गॉड फादर वाले रियो कॉर्लियान जो है ना, वो इस वक्त दिखाई दे रहे हैं, जिनकी आज खबर भी है, डेथ हुई उनकी, एक कैरेक्टर की उसमें से। जी। बात ये पारस कि जब गवर्नमेंट में आप रह रहे होते हैं ना, आप जिस तरीके से आपको राइट लेफ्ट से लोग मशवरे दे रहे होते हैं, आपको अंदाज़ा ही नहीं होता कि जब आप गवर्नमेंट से उतरेंगे, ओपोजिशन में जाएंगे, आपके साथ भी ये कुछ होगा। उनको बिल्कुल ज़हनी तौर पे तैयार होने चाहिए कि गलत और सही जो है ना वो केसेस बनेंगे। इशारा किस तरफ है? वो कौन से राज अफशा कर सकते हैं आपके ख्याल में? बात वो ये कौन से नाम सामने ला सकते हैं? गवर्नमेंट ऑफ द डे जिम्मेदार होती है। आज देख लें, कोई भी जिम्मेदार है, लेकिन उसको मलिक अहमद खान साहब प्रोटेक्ट कर रहे हैं, वो जिस तरीके से एडमिट कर रहे हैं, जिस तरीके से वो जिसको कहने हैं ऑनर्स वो ले रहे हैं कि गवर्नमेंट ही सब कुछ करा रही है, पीछे को छोड़ दें, पीछे की पिक्चर कोई नहीं देख रहा। दीवार से लगा रही है हुकूमत। देखिए, कुछ हवालों से तो यूँ लग रहा है कि जी एक जिस तरह की लड़ाई अब चल पड़ी है, मुझे लगता है डू और डाई वाला सीन है। उन्हें लग रहा है कि जी ये 17 जुलाई से पहले अगर मेरी मर्जी की चीज़ें नहीं तय होती तो वो राज अफशा करने वाली बात करेंगे। वीडियो भी है, पहले भी खान साहब ने जिक्र किया था उसमें का, उसमें नाम भी लिए गए हैं और वो रखी हुई है महफूज जगह के ऊपर, और पहले भी उन्होंने कहा था कि अगर मेरी जान को खतरा है, मुझे कुछ हुआ तो ये वीडियो पब्लिक कर दी जाएगी। दूसरी ब्लैकमेलिंग है एक तरह। दूसरी तरफ वीडियो फिर उनको भी पता चल गई कि एक और वीडियो भी उनकी आ गई, अंसार अब्बासी ने, जिसके बारे में बात की है। इसके अलावा कुछ और वीडियोस भी हैं, बहुत सारी हैं, और कहा जा रहा है कि जी इस मुल्क में कोई बंदा जो कुछ है उसकी वीडियो बनी हुई है। मेरा अपना ख्याल है पारस के इस स्टेज पे जो डेस्परेशन है उनकी, वो उसी वक्त दूर होगी कि जब उनको वापस लाया जाए हुकूमत में, वो इलेक्शन जीते। अगर नहीं जीतेंगे तो मेरा ख्याल है वो एक लंबी लड़ाई के लिए तैयार। वैसे आपको लगता है किसी दिन इमरान खान साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो वो बातें कर रहे हैं कि वो बोलेंगे, वो सबूतों के साथ सामने रख सकते हैं? ये एक मुश्किल सवाल खान साहब के हवाले मुश्किल सवाल है। मेरा अपना ख्याल है एविडेंस नहीं होता, ना ही साबित हो पाती हैं ये चीजें। आप, मैं फिर रिपीट कर रही हूँ, ज़रदारी साहब और मियां साहब भी इस तरह की बातें करते रहे, लेकिन सामने तो कुछ नहीं लाया गया ना। हम मीडिया हाइप होती बन जाती है, या इलेक्शन में फायदा थ्रू आउट होता उनके पीरियड में देख लें, उनके केसेस देख लें, नैब में देख लें, अदरवाइज देख लें, कोई चीज़ साबित नहीं हुई। लाख आप गालियाँ निकालें कि ये कन्विक्टेड आदमी को आपने प्राइम मिनिस्टर बना दिया, जो कुछ साबित तो कुछ नहीं हुआ ना। अब जिस तरह की कहानियाँ इनकी अपनी निकल रही हैं, माजरत के साथ फराग गोगे और जिस तरीके से 2 करोड़ 3 करोड़ गुजार साहब लेके और पैसा किधर जाता था और अपॉइंटमेंट्स होती थी पंजाब में, अब ये बातें तो हो रही हैं ना। अब कौन साबित करेगा? नहीं, बातें हो रही हैं, सबूत नहीं है, तभी तो केसेस नहीं मैं बना वही पा तो कह रहा हूँ ना, अभी तक कोई केस नहीं बनाया। लेकिन उनको भी ये लग रहा है, राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें तो वो ये लग रहा है कि भाई जिस वक्त आप कर रहे थे तो अच्छा था, अब हम कर रहे हैं तो बुरा लग रहा है। आपको ज़हनी तौर पे तैयार होना चाहिए था कि जब आप सीट से उतरेंगे तो आपके साथ होगा। वो कहा करते थे कि इतना जुल्म करो जितना बर्दाश्त कर सकते हो। हमारे यहाँ सियासत ही यही है। ठीक, अफनान, पाकिस्तानी सियासतदानों को इक़्तिदार से जाते ही क्यों याद आ जाता है कि हमारे सीने में बहुत से राज हैं, और जब हम वो अफशां करेंगे, जब वो हम बातें बताएंगे तो फिर मुल्क में एक बौछार आ जाएगा और जो इदारे हैं वो भी दबाव में आ जाएंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बात ये है कि जो जिस बात को आप रेफ़र कर रही हैं, उस बात के अंदर जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने 2018 के इलेक्शन में जो कुछ हुआ उसको कौम के सामने रख दिया। हमने सारा का सारा जो नैरेटिव है उसके ऊपर बनाया। क्या रखा था? ये बताया कि जी उसके अंदर धांधली हुई थी, और जो कुछ हुआ था सारा का सारा जो मामला थे वो पूरी तकरीरों में आ चुकी है। आलमी साजिश का कह रहे हैं, जो आलमी साजिश हुई है उसको सामने रख दूंगा। उसको आप इमरान खान से पूछे देखें। अच्छा, खान साहब देखें, मेरी एक बात सुने, आलमी कुव्वतें जो है ना वो इतनी फारिग नहीं है कि वो इमरान खान के खिलाफ साजिश करें। ये उनके अपने जहन में उन्होंने अपनी कुछ चीज़ें बना ली हैं जिसका ये हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। वो कि जी उधर बाइडन आपको फ़ोन करता नहीं है, वो आपके खिलाफ साजिश करेगा। अगर आप इतने होते ना तो आपके खिलाफ साजिश नहीं है। अमेरिका ने क्या बाकी ममालिक में हुकूमतों का तख्ता नहीं उल्टा है, रजीम चेंज नहीं किया? अगर इमरान खान की हुकूमत से खुश नहीं था तो क्या इनके खिलाफ साजिश नहीं हो सकती? पहले साजिश हुई, फिर मुदाखलत हो गई। इनके खिलाफ साजिश वो क्यों करेगा? इनके खुद बोलते हैं इनके हाथ में है क्या? फैसले तो इनके हाथ में थे कुछ नहीं। ये डमी या कहते हैं सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर थे, इनके पास था ही कुछ नहीं। अब ये रो रहे हैं कि वो जो थोड़ा बहुत था वो भी चला गया हाथ में। डमी या सेलेक्टेड तो नहीं, बिल्कुल नहीं है। कैसे हम लोग क्या कहते हैं, फैसले करते हैं? हम खुद फैसले करते हैं, हम कोई सेलेक्टेड नहीं है। उसकी आपको मैं और वजह भी बता दूं क्यों है। 1 पेज की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी, आपने भी देखी है, मैंने देखी है, सही है ना। 1 पेज ही हुई है। हमारे दौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो ये हुई है कि इस्टेब्लिशमेंट का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। ये इस चीज़ की गवाही है कि हमने जो है उसके ऊपर क्या कहते हैं वोट को इज्जत दो के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, वरना हमारे भी यही बोल रहे होते कि इमरान खान को दीवार से क्यों लगा रहे हैं आप? देखिए, इमरान खान जब लगाएंगे तो फिर वो बोलेंगे, ये बोलते हैं कि हमने करप्शन किए तो आप हमारे खिलाफ केसेस बनाइए, यही बोलते हैं ना। तो भाई हम जो गुजरावाला में आपने हाउसिंग सोसाइटी बनाई है, जो फैसलाबाद में इकोनॉमिक जोन के अंदर आपने 10 एकड़ ज़मीन ली है,
جو رنگ روڈ کے اوپر آپ نے زمین لی ہے, جو بنی گالا میں آپ نے زمین لی ہے, ہم اسی کے اوپر ہی کر رہے ہیں نا. یا توشہ خانہ سے آپ نے چیزیں کیس کیوں نکالی نہیں ہیں, کر رہے آپ؟ بن رہے ہیں نا کیس, بن آپ رہے تو ہیں فرق نا, ہوگی سے لے کے ریفرنسز بشرا بی بی تک الزامات لگا رہے ہیں, نہیں, ٹھیک بات کیسز ہے, بنے لیکن ہیں. کیسز کب کہاں بنے, کون سا کیس بنا ہے؟ نہیں, توشہ کوئی خانہ کا ثبوت نہیں ہے ریفرنس تبھی نہیں بن رہا نہیں ہوگا نہیں, نا. توشہ خانہ کا ریفرنس ایف آئی اے نیب انویسٹیگیٹ کر کے رہی ہے. کیسز اپنی طرح جب ٹھیک ہو جائیں گے پھر اس طرف جائیں گے نا. نہیں, نیب کا چیئرمین بھی تو تعینات نہیں ہوا نا ابھی تک. ہو سکتا ہے ان کی تعیناتی کے بعد کوئی گارنٹی دے سکتے ہیں عفنان کے عمران خان کی گرفتاری نہیں ہوگی یا کیسز اس طریقے سے نہیں بنائے میں جائیں گے؟ کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا, لیکن ہم ہو غلط کسی کے خلاف یہ نہیں کریں گے کہ ہم 15 کروڑ ہیروئن جو ہے وہ اپنے کہیں سے لا کے بنی گالا سے لا کے, کیا کہتے ہیں, عمران خان کی گاڑی ایف آئی آرز کاٹی ہیں آپ نے. عمران خان نے کہا کہ 15 ایف آئی آرز کٹی ہیں ان کے خلاف, ان کے پارٹی کے لوگوں کے خلاف. آپ کے رانا ثناء اللہ مسلسل دھمکیاں دے رہے ہیں ان کو. میری بات سنیں, وہ جب وہ یہ کہیں گے کہ ہم اسلام آباد کے اوپر کیا کہتے ہیں حملہ کریں گے, ہم لاشیں گرائیں گے, ہم آگ لگوا دیں گے, ہم اور آگ لگائیں گے, اور پھر کہیں گے کہ ہاں مسئلہ لے کے آئے تھے, تو اس کے بعد اسٹیٹ کیا کہتے ہیں بیٹھی رہے اسلام آباد میں آگ لگوا دے, اور جنہوں نے یہ کام کیا ان کو چھوڑ دے آگ لگانے. آپ مجھے بتائیں, یہ قابل معافی بات ہے کہ آپ کے کیپٹل کے اندر آگ لوگ آ کے لگا دیں. تو ہم نے جو ایف آئی آر کاٹی ہم نے ان کے خلاف کاٹی جنہوں نے اس طرح کی حرکتیں کی تھی. معذرت کے ساتھ عفنان ایک چیز تو مانے نا, جس طریقے سے وہ پرچے کراتے تھے, ہر کلاس میں دہشت گردی لگاتے تھے, آپ بھی وہی کر رہے ہیں. نہیں تو یہ تو آپ بھی جتنے کیسز بنا رہے ہیں ایک جرنلسٹ کو, اس پہ بھی دہشت گردی ہے, ہر طرف دہشت گردی کا پرچہ, وہ بھی یہ کیا کرتے تھے. مطلب آپ کو نہیں لگ رہا نا جو تبدیلی چاہ رہے ہیں تبدیلی تو نہیں آئی نا. دیکھیں تھوڑا سا اس کو. اچھا جی, موسیٰ عمران خان کیوں کہہ رہے ہیں آپ کے خیال میں کہ انہیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے؟ ظاہر ہے کوئی تو بات ہوگی نا جو انہوں نے کہا کہ پھر میں خاموش نہیں بیٹھوں گا. ماضی میں آپ دیکھیں یہی ہوتا رہا ہے عموماً کہ جب کوئی پارٹی اپوزیشن میں ہوتی ہے تو اس کے خلاف انتقامی کارروائیاں کی جاتی ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی تو خود اس طرح کے الزامات لگاتی رہی ہے اپوزیشن میں ہوتے ہوئے. عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے ایک بات پہ میں ان کو کریڈٹ دوں گا کہ وہ نا ان کو اس بات کا پتہ ہے کہ یہ جو قوم ہے نا یہ ظلم اور احسان بہت جلدی بھول جاتی ہے, اور عمران خان پلے کر رہے ہیں عوام کی اس نفس پہ وچ از بلائنڈڈ بائی ہیٹ اور بلائنڈڈ بائی لو. وہ اپنے آپ کو صرف سیل کر رہے ہیں. ہمیں اس بات کی آپ کو ہم کوئی بھی بندہ یہ بات نہیں کر رہا ابھی تک. عمران خان تھنکس that he is bigger than Pakistan, he is bigger than the Prime Minister's office. اس نے اپنے آپ کو اتنا پورٹری کیا, اور جو لوگ نواز شریف یا پاکستان پیپلز پارٹی کی نفرت کے اندر عمران خان کے ساتھ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو بھی کر لے یہ ان سے بہتر ہوگا. عمران خان نے مورل سٹینڈرڈ اتنے اوپر لے گیا اپنے. ہم اسے کہتے ہیں, ہم نے تو کبھی نہیں کہا تھا کہ بھائی ہم فرشتے ہیں, وہ کہتا تھا میں فرشتہ ہوں, لیکن وہ فرشتہ نہیں ہے. ہم صرف لوگوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ بھائی جس بندے کو آپ نے ایک مسیحا یا فرشتہ بنا کے یہاں پر لائے تھے وہ بھی انسان ہی نکلا. عمران خان کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے یا نہیں لگایا جا رہا؟ نہیں, عمران خان کو دیوار سے نہیں لگایا جا رہا. عمران خان اپنے آپ کو پورٹری کرا رہا ہے کہ مجھے دیوار سے لگایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی, اس کے اندر فرق ہے. عمران خان اپنے آپ کو احتساب کمیشن بنا تھا, آصف علی زرداری اور محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف بھی کیسز بنے تھے. 8 سال زرداری صاحب اس کی وجہ سے جیل میں رہے تھے, اور ابھی بھی زیادہ تر وہی کیسز ہیں. اگر پہلے ایسا ہو سکتا ہے تو عمران خان کے ساتھ ایسا کیوں نہیں ہو سکتا؟ پارس, ہم لوگ اریسٹ ہوئے ہیں. ہم لوگ عمران خان کے دور میں ایک جلسہ کرنے پر اریسٹ ہوئے ہیں. ہمارے اوپر نظر بندیاں ہوئی ہیں, مطلب بچوں کے اوپر نظر بندیاں ہو گئی, سیدھا جیل میں ڈال دیا گیا تھا صرف جلسے کرنے کے اوپر. پی ڈی ایم کا جلسہ ملتان میں کیا تھا, ایک چھوٹی سی چیز کرونا ایکٹ کے اوپر ہمیں اندر کر دیا تھا. ساؤنڈ ایکٹ کے اندر مجھے اریسٹ کر لیا تھا. ساؤنڈ ایکٹ ہوتا ہے جو اونچا آپ لگاتے ہیں, جو بیلیبل اوفینس ہے, اس پہ ہمیں اٹھا کے لے گئے تھے. اسے کہتے ہیں دیوار پہ لگانا. عمران خان کے ساتھ تو دیوار پہ لگایا نہیں جا رہا ابھی اس کے ساتھ. اس کو تو ابھی پتہ بھی نہیں ہے کہ دیوار کے ساتھ لگانا کہتے کس کو ہے. اریسٹ ہوتے یہ فرق. انہوں نے پنجاب کو بلیڈ کیا ہے. پنجاب میں ترقی کیوں نہیں ہوئی ہے؟ کیونکہ بیوروکریٹس پیسے دے کر آئے گئے تھے. انہوں نے رشوتیں دے کے ڈی سی لگے تھے, رشوتیں دے کے ایس پی لگے تھے, 50 لاکھ پہ 20 لاکھ پہ سب رجسٹرار لگے تھے جو کہ ٹرانسفریں اور انتقال کرتے تھے. تو انہوں نے کام کیا کرنا تھا؟ انہوں نے پیسہ بنانا تھا اور اوپر پیسے دینے تھے انہوں نے. تو کیسے کام ہوتا؟ پنجاب از موسٹلی آف پاکستان. پنجاب میں کیوں نہیں ترقی ہوئی؟ پنجاب میں کیوں کوڑا کچرا تھا؟ کیوں یہ آپ نے کہا عمران خان کو نہیں دیوار سے لگایا جا رہا, وہ کہہ رہے ہیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے اور مجھے ہراساں کیا گیا تو میں قوم کے سامنے چیزیں رکھوں گا. موسیٰ وہ ایک ویڈیو کا بھی ذکر کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ایک ویڈیو سے پتہ چلے گا کہ عالمی سازش کے پیچھے کون سے کردار تھے. تو ابھی تک تو امریکہ اور آپ کی اتحادی جماعتوں کے نام آ رہے ہیں, ویڈیو سے لگ رہا ہے کچھ اور نام بھی ہوں گے. اچھا پارس, عمران خان صاحب نے تقریریں کی کہ جب یہ حکومت میں تھے کہ یہ اپوزیشن لیڈرز جو ہیں یہ سب ہائی کمشنرز کو اور فورن اور ڈپلومیٹس کو ملتے ہیں. عمران خان نہیں ملا برٹش ہائی کمیشن کو. عمران خان کیوں ملا اس کو؟ بتائیں وہ کیوں ملا تھا اس کو؟ کیوں برٹش ہائی کمشنر عمران خان کے گھر بنی گالا گیا تھا ملنے کے لیے؟ وہ پارٹی ہیڈز مل سکتے ہیں, وہ عام ایم این اے ایم پی اے سینیٹرز کی بات کر رہے ہیں. عام ایم این اے ایم پی اے سب ملتے ہیں,
दिस इज अ डिप्लोमेटिक प्रोटोकॉल. उन्होंने इंगेजमेंट्स करनी होती हैं, उन्होंने लॉबीज करनी होती हैं, उन्होंने अपने आप को सेल करना होता है कि हमारी गवर्नमेंट ये कर रही है, हम ये कर रहे हैं. सब मिलते हैं. इमरान खान कहता था मैं नहीं मिलता, अब क्यों मिल रहा है? अब इमरान खान मिल रहा है तो बस वो ठीक है. इमरान खान फौरन साजिश नहीं कर रहा. मैं इसको ये कहूं कि इमरान खान उसको मिलके अपने हमारे खिलाफ साजिश कर रहा है. बहरहाल वीडियो उन्होंने रिकॉर्ड करा दी है, महफूज जगह पे है, और अगर वो चीजें सामने आई वो कहते हैं तो आप देख लें. कोई वीडियो नहीं है, कोई वीडियो नहीं है. आप लोगों की सियासत का भी नुकसान हो सकता है. मैं आपको अभी बता रहा हूँ कोई वीडियो नहीं है. अभी लिख के बता रहा हूँ इमरान खान की कोई वीडियो नहीं है. ही इज जस्ट लाइंग एंड ही इज जस्ट प्लेइंग टू द इमोशंस ऑफ पीपल. बस मैं आपको 100% बता रहा हूँ इमरान खान लोगों के जज्बात के साथ खेल रहा है. अब जिसके लिए आप बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं ना सारी पार्टीज, खासतौर पे जो हुकूमती इत्तेहाद की, और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी, वो है 17 जुलाई के ज़िमनी इंतखाबात में. एक ब्रेक ले लूँ, उसके बाद जरा इन इंतखाबात के ऊपर बात करते हैं जो 20 सीटों पे हो रहे हैं पंजाब में. ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़. एहतिशाम साहब, अब बताइए कि ये जो ज़िमनी इंतखाबात हैं इसमें किसका पलड़ा आपको भारी नजर आ रहा है? दोनों तरफ से बड़ी ज़बरदस्त इलेक्शन कैंपेन चलाई जा रही हैं, तो किसकी मुहिम आपको ज़रा तगड़ी मालूम हो रही है? क्योंकि पता है ना मुस्तकबिल इस पे दाव पे लगा हुआ है सबका ही. एक चीज़ देखेंगे, पिछले 10 दिनों से जो मूड इमरान खान का हुआ है, जितना जहराना अंदाज में बात कर रहे हैं, एक बात उनकी कल आई है जिसमें उन्होंने इफ्स एंड बट के साथ बात की है. उन्होंने कहा जी ग्रैंड डायलॉग आपके साथ हो सकता है, उनके साथ, प्रोवाइडेड कि आप इंश्योर करें कि ये 17 जुलाई को सिर्फ इलेक्शन पे हो सकता है. ये भी उन्होंने कहा. अच्छा नहीं, उसके बाद उन्होंने कहा ये शुरुआत हो सकती है. हाँ. वो सीधी सीधी गेम खेल रहे हैं कि जी ये आप ठीक है कंसीड करेंगे तो मैं भी कंसीड करूंगा. अब उनको लग रहा है क्योंकि 2 सीटों की हुकूमत है इस वक्त इनकी, अगर 20 में से 10 सीटें ले जाते हैं तो पंजाब डिस्टेबलाइज होगा, ख़त्म होगा, असर उसका पड़ेगा सेंटर पे भी. बात ज़रा समझाएं. देखिए अब खान साहब ने ये कहा कि हम 20 में से 20 नशिस्तें हासिल कर लेंगे. उससे पहले नून लीग के आपने दावे सुने, ये भी कह रहे हैं कि हम इतनी नशिस्तें हासिल कर लेंगे. भाई अभी इलेक्शन हुआ नहीं है, उससे पहले इन्हें अपनी कामयाबी का इस कदर यकीन कैसा है? एस्टिमेशन तो दे सकते हैं. देखें 70 के बाद 10 20 की 20 नहीं, हमने 20 की 20 बोले नहीं है. नहीं, वैसे आपके यहाँ कुछ लोगों ने मेरे ही शो में कहा 20 की 20, लेकिन मैं खान साहब को कोट कर रही हूँ, उन्होंने तो सबके सामने कहा कि 14 से 15. मैं आपको कह रहा हूँ 14 से 15 का. हाँ, आपके राना सना 15 से 16 कह रहे थे. और मैं बता देता हूँ कैसे, ये भी बता दूँ. मैं पूछती हूँ 1970 के बाद 10 इलेक्शन हुए, मैंने 10 के 10 कवर किए. सब में हारने वाला ये कहता है धांधली हुई है जी. देख लें इनके 2013 में इन्होंने एक के अलावा मेरा ख्याल है 24 सीटें इन्होंने जीती थी. 2008 से लेके 2014 तक सारी सीटें जो है ना PMLN ने जीती क्योंकि हुकूमत में ये थे. अब मसला ये है कि एक तो ये उस पर भी आती है कि जी हमारे गवर्नमेंट में होते हम कैसे आ सकते हैं. दूसरा ये डू एंड डाई तमाम ज़िमनी इंतखाबात. एक आखिरी जीती थी सियालकोट वाला, वो जीती, ठीक है ना. अब सवाल ये है कि इस हद तक नौबत क्यों पहुंच गई है? डेस्परेशन और जो दीवार पे लगाने वाली बात किस हद तक सही भी है. देखें जो बात मानने वाली है, अब उसको जिस तरह 15 केसेस बनाए गए हैं, उसके पार्टी के लोगों पे केसेस बनाए गए. रोने की बात है कि पैथोलॉजिकल हेट्रेड जो 90s की जिसका आपने जिक्र किया है, पीपल्स पार्टी और PMLN एक दूसरे के खिलाफ केसेस बनाते थे. आज PTI वर्सेस PMLN हो रहा है सब कुछ, और टिट फॉर टैट है. किसी ने माजी से सबक नहीं सीखा. नतीजतन ये है कि आज 4 महीने हो गए, ये सिर्फ बैठे हुए हैं उसको कैसे फिक्स करना है. सर आपको याद है 3 साल पहले बिलावल भुट्टो ने कहा था कि इमरान खान दुआ करें कि इसके बाद नेक्स्ट गवर्नमेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आए, क्योंकि हम सियासी इंतकाम पे यकीन नहीं रखते, यानी कि नून लीग की आ गई तो फिर खैर मनाएं. उस पर ये भी कहा साथ, उन्होंने साथ ये भी कहा था कि फजल रहमान की आ गई तो तुम्हारी बिल्कुल जान नहीं बचेगी, यहाँ तक कह दिया था. देखिए अब वो जो बात लोग कर रहे हैं ग्रैंड डायलॉग की, वो करवाने वाले वही हैं. अब देखना यही कि उनकी तरफ से उनको भी नजर आ रहा है कि अदम इस्तेकाम जहाँ पे चला गया है, जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के लीड कर रही है इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी की तरफ. आप 15% आपने इंटरेस्ट कर दिए, आप सर्वाइव ही नहीं कर सकते. अगले इमरान खान नताइज मानेंगे सर? अगर वो 12 नशिस्तें नहीं इस इलेक्शन में जीत पाते हैं तो वो मानेंगे? वो तो पहले कह रहे इलेक्शन कमीशन जानबदार है, पहले ही उन्होंने डिस्क्रेडिट कर दिया इस इलेक्शन को, और साथ साथ कह रहे हैं कि 20 में 20 भी जीतेंगे. ये भी साथ कह रहे हैं कि मैं देखूंगा, हमजा को भी कहते हैं और नाम भी लेते हैं. मेरा ख्याल है, मुझे लग रहा है कि खुदा ना खास्ता वायलेंस होगा और ये लड़ाई की तरफ मामला जाएगा. ये दोनों को बैठ के सोचना चाहिए कि भाई जो जीत रहा है उसको जीतने दें, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये दोनों तरफ से फैसला होगा. सब तरफ से लोगों ने गन्स अपनी तैयार रखी हुई हैं लड़ाई झगड़े के लिए. अच्छा अफनान, इमरान खान ने तो 20 में 20 नशिस्तें जीतने की बात की ना, आप लोग भी दावा करते रहे कि हम भी अच्छी खासी नशिस्तें जीतेंगे. मैं आपसे भी यही कह रही हूँ कि ये सिर्फ अंदाजे हैं आपकी, या फिर दोनों को अलग अलग यकीन दहानियाँ करा दी गई हैं कि जीतेंगे? दहानियाँ नहीं, मैं आपको देखें
آپ نے کوئی بھی چیز پریڈکٹ کرنی ہو آپ نے اس کا ہسٹوریکل ڈیٹا اٹھا کے دیکھنا ہے. ہم نے لاسٹ ایئر لوکل باڈیز کا پنجاب میں الیکشن ہوا کنٹونمنٹ کا, ہم نے وہ سویپ کیا, ہم نمبر 1 آئے, نمبر 2 انڈیپینڈنٹ آئے, نمبر 3 پی ٹی آئی آئی. پھر ہم نے پنجاب کے اندر تمام ضمنی انتخابات جیتے سوائے ایک کے, تمام جتنی پی ٹی آئی کے دور میں. پھر وجہ پتہ ہے میری گزارش, عمران خان مہنگائی کی وجہ سے میری گزارش, میری گزارش, سوری آئی ہیٹ ٹو انٹرپٹ, ایک میں بتاؤں, دیکھیں جس طریقے سے منحرف ارکان کے خلاف پارس ایک مہم چلی ہے نا, وہ اس کا ٹول لے کے جا رہے ہیں آگے. ادروائز مجھے ذاتی طور پہ یہ کہنے میں کوئی آر نہیں ہے کہ یہ 134 سیٹوں کا جو پنجاب ہے اپنا سینٹرل پنجاب 143 آپ کا لاہور سے لے کے اٹک تک پی ایم ایل این کی زبردست وہاں پہ اکثریت ہے. مجھے نہیں لگتا کہ ان کو اتنی آسانی کے ساتھ کو ہرا سکتا ہے. 14 سے 15 نشستیں آپ نے جیتنی ہیں تاکہ حمزہ شہباز یہاں پہ ان کو خطرہ لگ رہا ہے. جب جنرل الیکشن ہوگا میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان پنجاب میں ان کو پچھاڑ سکتا ہے, لیکن یہاں پہ اگر ان کو ہرا دیا نا تو اگلا الیکشن پھر اس کے لیے جیتنا وہ تیاری وہ کہہ رہے ہیں پوری ہے نا ان کی, اس کے حوالے سے میری بات سنیں. پہلے تو بات یہ ہے کہ ہم نے 10 سیٹیں جیتنی ہے سمپل میجورٹی کے لیے. 177 + 7 = 187, 186 کے اوپر سمپل میجورٹی نہیں جیت سکے تو حمزہ شہباز کی وزارت اعلیٰ خطرے میں, آپ کی حکومت بالکل ٹھیک ہے نہیں, بالکل ٹھیک ہے نہیں جیتے تو ظاہر ہے پھر ہوگا نا, نمبر گیم کیسے کریں گے. پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ اس کے لیے اثر انداز ہونے کی ہر طرح کوشش کر رہے ہیں آپ. نہیں وہ تو دیکھیں نا 100 یونٹ بجلی فری کیا تھا وہ جو الیکشن کمیشن نے کہا کہ پہلے آپ نہیں کر سکتے, تو آج انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ نہیں کر سکتے, معطل کر دیا فیصلہ. میری گزارش دیکھیں, میری بات سنیں, ہم پنجاب کے عوام کو بالکل چھوڑ دیں. پہلے 3 مہینے جو ہے کوئی کام نہیں ہوا, آگے بھی ہم اس چکر میں کام نہ کریں. اور پری پول ریگنگ ہوئی ہے, ہمیشہ پری پول ریگنگ ہی ہوتی ہے, بعد میں کچھ نہیں ہوتا. دیکھیں میری گزارش سنیں, اگر تو کوئی پری پول ریگنگ ہے تو اس کا ایویڈنس لے کے آئے نا سامنے. وہ جو اگر ترقیاتی کام نہیں بانٹے جا رہے, میری بات سنیں, ترقیاتی کام کرنا پری پول ریگنگ نہیں ہے. آپ صوبے کے اندر الیکشن ہو جائے, لا نہیں جاتا دیتا, الیکشن ہو جائے, اناؤنس ہو جائے, پھر نہیں کر سکتے. دیکھیں اگر ہم نے غلط کیا, میری گزارش سنیں, اگر ہو ہی نہیں رہا, ای سی پی جو ہے اس نے ہمارے اس کو کیا کہتے ہیں روک دیا, ہم نے روک لیا, ختم ہو گئی نا, آپ روک گیا. ترقیاتی کام پہلے یاد نہیں آتے لوگوں کو, پہلے احساس نہیں ہوتا, یہ ضمنی الیکشن یا بائی الیکشنز کے بعد کیوں احساس ہوتا ہے آپ کو. 3 مہینے سے ہم کوشش کر رہے ہیں وہاں پہ کام کرنے کی, کام کرنے دیا نہیں جا رہا, کیسے کریں. اور یہ بہترین وقت ہے. میری گزارش سنیں, دیکھیں بات یہ ہے کہ 7 سیٹیں ہیں ساؤتھ پنجاب کی اور تقریباً 12 سیٹیں ہیں سینٹرل پنجاب کی, 1 سیٹ ہے نارتھ پنجاب کی, ٹھیک ہے نا. ہم لوگ جو ہمارے پاس کینڈیڈیٹس ہیں وہ وننگ کینڈیڈیٹس ہیں. آپ ان کینڈیڈیٹس کی ہسٹری اٹھا کے دیکھیں, یہ وہی کینڈیڈیٹس ہیں جو پہلے پی ٹی آئی کے پاس تھے, اور پی ٹی آئی نے بھی وننگ تھے اسی لیے ان کو لیا تھا. 11 ان میں سے انڈیپینڈنٹ تھے, ٹھیک ہے نا, وہ الیکٹیبلز ہیں, 11 الیکٹیبلز ہیں نا, میں غلط بات نہیں کروں گا. تو بھائی ان کی ہسٹری ہے نا, تو کہاں سے جدھر جائیں وہ جیت جائیں گے. جب 20 بندوں کی بات ہے, نارتھ پنجاب میں ویسے پی ٹی آئی اب مضبوط ہے. اب میری گزارش دیکھیں, 20 میں سے 20 کیسے جیتے گا. مطلب میں آپ کو, کیونکہ عمران خان صاحب کی ہمیشہ باتیں اسی طرح کی ہوتی ہیں, ان کا سر پیر کوئی نہیں ہوتا. میں نے آپ کو پورے دلیل کے ساتھ بتا سکتا ہوں کہ ہم 14 سے 15 سیٹیں انشاءاللہ نکالیں گے, اس سے زیادہ بھی نکالیں. یہ 2 سے 3 جیتیں گے اور 1 یا 2 انڈیپینڈنٹ بھی جیتیں گے. صاف اور شفاف الیکشن ہوں گے, کیا اس میں انتظامیہ اور پولیس کا استعمال آپ نہیں کریں گے. اگر ڈسکا میں ہوا تھا, ہم نے ایویڈنس کے ساتھ ای سی پی گئے, انہوں نے الیکشن چینج کر دیا. اگر ہو رہی ہے تو اس کا ایویڈنس لے کے جائیں ای سی پی کے اندر اور عوام کے سامنے لے کے آئیں. ہم نے چینج کیا تھا نا, ہم نے ان کی حکومت میں ڈسکا کا الیکشن کا جو ہے وہ رزلٹ چینج کروایا تھا, کیونکہ ہم ای سی پی چلے گئے تھے. جائے نا یہ لوگ ای سی پی. اب یہ جو 5 مخصوص نشستوں کا نوٹیفیکیشن جاری کیا الیکشن کمیشن نے, کیوں نہیں کرنا چاہیے, کیوں, اس کی وجہ ہے, اس کی مجھے ایک بات ہے, جب ٹوٹل آپ کی ریپرزنٹیشن بنتی ہے ٹوٹل نمبر آف ووٹس کے اوپر, جب ٹوٹل نمبر آف ووٹس ہی نہیں تو کہاں سے ہوگا. تو پھر ہائی کورٹ نے گلا کرے نا, جس نے کہا کہ نوٹیفیکیشن کرو. بھائی بات یہ ہے کہ ای سی پی کا ڈومین ہے نون لیگ, تو پھر اس پہ بھی ایک تنازع کھڑا ہوگا. نہیں کیوں تنازع کھڑا ہوگا, پی ٹی آئی کا تو قصور نہیں, لاہور ہائی کورٹ نے جنہوں نے اجازت دی ہے انہیں کہے نا. جس دن یہ رزلٹ آئے گا اس سے چند دنوں کے اندر یہ نوٹیفائی ہو جائیں گے سارے. اچھا موسیٰ, یہ ملتان اور جنوبی پنجاب میں عموماً پاکستان پیپلز پارٹی مضبوط ہے, اور جو گیلانی خاندان ہے وہ سیاسی طور پہ یہاں پہ کافی مضبوط ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس بار اپنے سیاسی حریف نون لیگ کے ساتھ مل کے الیکشن لڑنا, پہلے یہ بتائیں کہ کیسا لگ رہا ہے آپ کو. دیکھیں, ہم پوری یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ووٹ ہے وہ پی ایم ایل این کی کینڈیڈیٹ کو شفٹ ہو, کیونکہ ہم اوبیسلی شراکت اقتدار کے اندر ہیں, اور ہم نے مل کر اس گورنمنٹ کو ہٹایا ہے, عمران خان کو, کیونکہ ہم سمجھتے تھے کہ یہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے. ہم نے اپنی پالیٹکس کو داؤ پہ لگایا ہے, ہم نے اپنی پارٹی پالیٹکس کو, اپنی ذاتی پالیٹکس کو داؤ پہ لگا کر ہم یہ کام کر رہے ہیں. تو آپ یہ سوچ لیں کہ بتائیں کہ ہم کتنے سیریس ہیں پاکستان کے لیے. صحیح بات ہے. تو عمران خان کا دعویٰ درست ثابت ہو گیا, عمران خان دیکھیں, عمران خان
इमरान खान जो है ना, इमरान खान देखिए उसकी बातें जो है ना वो इतना ही इज जस्ट मतलब वो उनके बारे में मैं क्या कहूँ, वो अपनी ज़ात से बाहर निकल ही नहीं रहा। वो ये देखी जा रहा है, वो अपनी पॉलिटिक्स को और अपनी ज़ात को इतना बचाना चाह रहा है और वो इतना रो रहा है ताकि ये केसेस के ऊपर से लोगों की तवज्जो हट जाए। ये पूछे ना कि बदले में क्या मिलेगा उसको ये नहीं पता। ये तो इमरान खान चोरों की हुकूमत लेकर आया था। ऐसी मिनिस्ट्रीज एंजॉय करें। इमरान से 20 सीटों पे एग्री कर चुके हैं। शबाशी साहब किसको देने के लिए? पीपल्स पार्टी को। नवाशी साहब नहीं मान रहे। असल खबर ये है सर, जनरल इलेक्शंस की बात ऐसी कोई बात ऐसी कोई बात नहीं है। ऐसी कोई बात नहीं है। जनूबी पंजाब की 7 में से कितनी नशिस्तें जीतेंगे आप? जनूबी पंजाब के अंदर जो मुत्तहिदा गवर्नमेंट है वो मेजॉरिटी सीटें जीत जाएगी, बल्कि मेरा ख्याल है वो सारी जीत जाएगी। 7 में से 7। मैं इलेक्शन कैंपेन के अंदर बैठा हुआ हूँ, यहाँ पर हालात बहुत डिफरेंट है। इमरान खान यही चाह रहा है, वो ये उनकी ये टेक्निकल गेम है, वो ये चाह रहा है कि जो ये महंगाई वाला सिस्टम है ना, ये वो हमारे खाते में डाल दे। हालांकि ये हमारे खाते में डल ही नहीं सकता, क्योंकि वो इतना ऑलरेडी ब्लीड करा चुका था इस मुल्क को कि अंदाजा भी नहीं लोगों को। और उसने किया था पिछले 10 साल। तो हम रिलीफ देंगे, हमें रिलीफ देने के लिए टाइम तो दें। क्या 60 दिनों के अंदर रिलीफ दें? 70 दिन भी नहीं हुए अभी हुकूमत को, 70 दिन भी नहीं हुए। 100 दिन तो पहली गवर्नमेंट को चाहिए होते हैं। 100 डे प्लान होता है पहली गवर्नमेंट का। हर गवर्नमेंट जो आती है वो 100 डे प्लान देती है। जैसे नून लीग ने की, जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने की, उसके बाद आपसे सवालात हुए। तो पीटीआई से तब सवाल करते हैं ना जब उनकी मुद्दत पूरी होती है। आपने तो होने नहीं दी। टेन्योर ऑफ द पार्लियामेंट पूरा होना चाहिए। नई सियासी जिंदगी देगी। टेन्योर ऑफ द पार्लियामेंट हीरो शीरो बनाने की हमारे जो गोल्स है ना, हमारे गोल्स को शॉर्ट टर्म गोल्स नहीं है। ठीक है। और ना इमरान खान की तरह हम प्ले टू द गैलरी कर रहे हैं। ये शॉर्ट टर्म गोल होते हैं कि अच्छा इमरान खान को हीरो नहीं बनाना तो मुल्क का सत्यानाश हो जाए, बेड़ा गर्क हो जाए, पंजाब को आग लग जाए, सारा कुछ हो जाए। और उसके बाद आपको पता है इमरान खान अगर वक्त पूरा करता तो इसने मुल्क में भी नहीं रहना था। ये 2/3 अच्छा मुझे एक बात बताइए, आपने कहा कि हम असेंबली इलेक्शन में काफी मेहनत कर रहे हैं। ये बताइए कि ज़ैन कुरैशी को हरा पाएंगे आप लोग? क्योंकि शाह महमूद कुरैशी भी इस इलाके में आप लोगों से कम सियासी तौर पे मजबूत नहीं है। उन्होंने कुछ भी नहीं किया। यहाँ पर मुझे बताएं कि मुल्तान के अंदर पीटीआई को सारी सीट्स मिल गई, सब सीट। सिर्फ मुल्तान का क्या कसूर था कि उन्होंने एक शाह महमूद को एमपी की सीट हरा दी, तो उस शख्स ने मुल्तान के अंदर पाबंदी लगा दी कि साजिश हुई मेरे खिलाफ, मेरी पार्टी ने की। उन्होंने उसका बदला मुल्तान की आवाम से ले लिया कि मुल्तान के अंदर एक कोई प्रोजेक्ट 4 साल के अंदर, कोई एक अस्पताल से लेकर कोई एक मेगा प्रोजेक्ट, एक सड़क बड़ी बनाई होती पीटीआई की गवर्नमेंट के अंदर, डेवलपमेंट का काम किया होता, तो मैं यहां पर जवाबदेह होता। एक चीज नहीं की इन्होंने, कुछ भी नहीं किया। और जो ज़ैन कुरैशी साहब हैं वो तो ऑलरेडी अपना एमएनए का इस्तीफा नहीं देने जा रहे हैं, तो वो क्या करेंगे? यहाँ पर जीत के फिर एमएनए के इलेक्शन में एमएनए की सीट इस्तीफा देंगे। लेकिन मुझे एक बात बताइए, आप समझते हैं कि पीटीआई अब इनके साथ है? पीटीआई अब धोखा तो नहीं दे देगी शाह महमूद कुरैशी साहब को, या आपकी तैयारी ज्यादा अच्छी है? शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक डिफीटेड स्पीच की है। वो इमरान खान के वोटर को, जो उसको इमरान खान का वोट मिल रहा था, उन्होंने खुद कुछ हमलावर कर दिया। उन्होंने कहा कि मेरे खिलाफ तो पीटीआई ने साजिश की। उनको इस चीज का पता ही नहीं है कि जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, ही इज वेरी अनपॉपुलर इन मुल्तान। वो पीटीआई के वोट बैंक को कैश कर रहे हैं। आपको मैं उन्हें कहे आजाद लड़के दिखाएं, किसी सीट पे आजाद लड़के दिखा दें, किसी पार्टी से आ जाए। वो तो इमरान खान के बयानियों को बेचना चाह रहे हैं कि ये साजिश होगी, बैरूनी साजिश होगी। इंतखाब में कितनी हुकूमती इत्तेहाद जीत लेगी और कितनी पीटीआई जीत लेगी, आप क्या कहते हैं? पीपल्स पार्टी क्या समझ रही है? मोस्टली मेजॉरिटी, 2/3 मेजॉरिटी जो है। देखिए इलेक्शन है ना, इलेक्शन का कुछ नहीं पता होता। पोलिंग डे मैनेज करना होता है, ये एक बहुत छोटी चीजें होती हैं जो कि चीजें देखनी होती है। तो ये कोई ये नहीं कह सकता कि 20 आउट ऑफ 20 में ले लूंगा। ऑब्वियसली आई एम अ रियलिस्ट, और हम मेरे ख्याल है 70% सीट्स जो है वो गवर्नमेंट ले जाएगी। चलें, जब ये जिस दिन इलेक्शन होगा ना, उससे एक दिन पहले या बाद में फिर आपसे बात करेंगे, जो इस वक्त आपने बात की है इस इलेक्शन के हवाले से। इस वक्त तक तो मुझे 70% लग रहा है। पॉलिटिक्स इज डे टू डे अफेयर। 70% सीटें जो है वो ले जाएंगी। बिल्कुल ठीक। एहतेशाम साहब, थोड़ी सी जरा महंगाई के ऊपर बात कर लें, क्योंकि वो इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला है, जिस पे शायद सबसे ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत है। आपको लगता है कि अब ये हुकूमत जो है ये कुछ महंगाई को और बेहतर कर लेगी, मईशत के हालात को संभाल लेगी? आप समझते हैं कि दिन ब दिन जैसे दिन गुजरते जाएंगे मामलात जो है वो खराब ही होते चले जाएंगे? आप जो कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं। ऑफिशियली 33% आपकी इन्फ्लेशन हो गई। हाँ। और कल जिस तरीके से 125 बेसिस पॉइंट इंटरेस्ट रेट बढ़ाए, 15% हो गए। देखिए उसने तबाही फेर देनी। सर ये कह रहे हैं 2-4 महीने में रॉकेट की तरह मुल्क ऊपर जाएगा। देखिए दुनिया में एक उसूल है इकोनॉमी का पारस, कि इंटरेस्ट रेट उस वक्त बढ़ाए जाते हैं जब इकोनॉमी ओवर हीट कर रही होती है।
ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یہاں تو ویسے ہی کوئی انویسٹمنٹ نہیں لے کے آ رہا، انٹرسٹ ریٹ اتنے آپ نے بڑھا دیے. اب کون ہے جو کہ قرضے لے گا اور جا کے فیکٹریاں لگائے گا؟ صرف بینکوں کی موج لگی ہے، سینٹرل بینک سے لیتے ہیں اور دوسرے بینکوں میں. سر آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کیوں نہیں بحال ہو رہا؟ اور وہ چائنا نے بھی، چائنیز بینکس نے بھی پیسے دیے، اس کے بعد آپ نے دیکھا ڈالر ایک دم کم ہوا، لیکن اب پھر روپے کی ڈی ویلیویشن ہو رہی ہے. پارس دیکھیں، آئی ایم ایف کے بارے میں ہمیشہ ایک بات کی جاتی ہے کہ یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا پروگرام ہوتا ہے، جہاں سے 43% شیئر ہے امریکنز کے آئی ایم ایف ورلڈ بینک میں، یہ برٹن ووڈ انسٹیٹیوشن میں. تو وہ جو کہہ رہے ہوتے ہیں وہی کچھ ہو رہا ہوتا ہے. آپ کو یاد ہے حکومت ہے جس کی وہ مدد نہیں کر رہا تھا، اس لیے نہیں مدد کر رہا کہ ان کو ایک بہترین موقع مل گیا. جس طرح اسد عمر صاحب نے ایک سال ڈیلے کر کے بیڑا غرق کیا تھا، اسی طرح انہوں نے جس طرح سے کیا. مفتاح اسماعیل صاحب کو لگایا، ساری چیزیں طے کر کے آ گئے، دعا کانفرنس ہوئی آئی ایم ایف کے ساتھ، میٹنگ میں چیزیں طے ہو گئیں. پھر جناب نواز شریف صاحب نے بلا لیا، وہاں چلے گئے. اب دیکھیں پوری ٹیم ان کی وہاں چلے گی، فیصلے اب تک نہیں ہو سکے کیا کرنے کیا نہیں. مفتاح اسماعیل کا رول کیسا ہے؟ دیکھیں مفتاح اسماعیل صاحب کے بارے میں دیکھیں، اب ایک نئی کنٹروورسی شروع ہوگی معذرت کے ساتھ. شاہد خان عباسی اور خواجہ آصف چاہتے ہیں وہ رہیں، اسحاق ڈار صاحب آ رہے ہیں، خواجہ سعد رفیق اور کچھ اور لوگ وہ کہتے ہیں نہیں اسحاق ڈار صاحب کو فائنانس منسٹر بنانا چاہیے، ان کو لگ رہا ہے کہ وہ آئیں گے چیزیں ٹھیک ہوں گی. دیکھیں پہلے تو کے پی نے بھی ان کو تنگ کیا گورنمنٹ نے، پرسوں انہوں نے ریٹیفائی کیا، ورنہ ایک بھی صوبہ اگر پارس اگر سائن نہیں کرتا اس پہ، وہ جو میمورنڈم ہے کچھ بھی نہیں ہوتا. مشکل سے انہوں نے سائن کیا، آئی ایم ایف کا پروگرام تھرو ہوا ہے. لیکن ان کی جو نئی شرائط آ رہی ہیں اتنی خوفناک آ رہی تھیں، یہ تو اور زیادہ اس سے زیادہ سرے سے سب چیز ختم کر رہے ہیں. یہ بھی دیکھیں 30 روپیز تھی، انہوں نے یہ سوال اٹھا لیا ہے کہ 300 اپنا یونٹ والی جو آپ نے کیا ہے، کیوں کیا، کس بنیاد پہ 100 یونٹ والی جو کیا انہوں نے، وہ کیوں کیا، وہ اس پہ بھی اعتراض اٹھا رہے ہیں. ابھی مفتاح اسماعیل کی انہوں نے بات کی ہے، یہی آپ کے یہاں پارٹی کے اندر ایک ڈویژن نظر آ رہی ہے افنان کے، آدھے لوگ مفتاح اسماعیل سے خوش ہیں، آدھے جو ہیں وہ تعریف کر رہے ہیں اسحاق ڈار کی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مفتاح اسماعیل کو ہی اپنی کام جاری رکھنا چاہیے، وزارت خزانہ کو سنبھالنا چاہیے، یا پھر اسحاق ڈار جو آپ اے ٹیم جسے اپنی کہتے ہیں ان کو آ کے سنبھالنا چاہیے ملک کے حالات کو؟ دیکھیں میں تو اس بات میں یقین رکھتا ہوں کہ بیسٹ مین فار دا بیسٹ جاب، اور ٹریک ریکارڈ میں بتاتا ہوں، ٹریک ریکارڈ جو ہے نا وہ آپ کا سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہونا چاہیے. اگر پاکستان کی تاریخ کے اندر کسی نے آئی ایم ایف پروگرام کو سکسیسفلی کمپلیٹ کیا ہے تو اس کا نام اسحاق ڈار ہے. اس کے علاوہ آج تک کسی نے کیا ہی نہیں ہے والا کام. اور ڈار صاحب نے نہیں، وہ جنرل مشرف کے دور میں آئی ایم ایف پروگرام کمپلیٹ نہیں ہوا تھا، وہ وار آن ٹیرر میں گئے تھے. گزارش انہوں نے کمپلیٹ کیا تھا، یہ پیپلز پارٹی کے زمانے میں نہیں ہوا تھا، 2011 میں. مشرف کے دور میں جو ہے وہ ہم آئی ایم ایف پروگرام میں ہمیں کنسیشن اس لیے ملی تھی کیونکہ ہم وار آن ٹیرر میں چلے گئے تھے، تو انہوں نے ہمیں بہت ساری لیویں دے دی تھی جو ویسے ہمیں نہیں ملنی تھی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آئی ایم ایف پروگرام کو کمپلیٹ کیا، پھر پاکستان 3 سال آئی ایم ایف پروگرام سے باہر رہا. اب مجھے یہ بتائیں کہ جب ایک آدمی ہے جس کا یہ ٹریک ریکارڈ ہے تو آپ اس کو کام کرنے دیں گے؟ تو دیکھیں آپ کی اکانومی ہے، کوئی ایسی کوئی معمولی سی منسٹری ہوتی ہے نا، کیا کہتے ہیں جس کا کوئی فرق نہ پڑ رہا ہوتا، تو میں کہتا چلو کوئی اس کے اندر آپ کو کیا کہتے ہیں جو آپ کے ساتھ سب سے بہترین آدمی ہے آپ اس کو لگائیں. اور اس سے پہلے بہترین آدمی کو نہیں لگایا، اس کی تو بہت ساری وجہ ہے، معاملات مزید خراب کروا دیے، اور اب آپ کہتے ہیں کہ ان کے خلاف بہت سارے کیسز آدمی مارکیٹ میں آئل کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں، اور مفتاح اسماعیل یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب پوچھا گیا فائدہ ملے گا یا نہیں پاکستان کو، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ مناسب وقت پہ دیکھیں گے. بھائی کون سا مناسب وقت؟ نہیں انشاءاللہ میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ فائدہ ابھی مطلب کہ جب اس کا ریویو ہوتا ہے اینڈ آف دا منتھ، جو اس کی آئل پرائسز ہیں اس کے معذرت کے ساتھ افنان آپ کی پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں، آپ کی پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم پیٹرولیم پرائسز کو کم نہیں کر سکتے، باوجود اس بات کے کہ انٹرنیشنل پرائسز کم. کیا بتاتے ہیں کہ ہم نے بجٹ میں جو پیسہ طے کیا ہے پیٹرولیم لیوی سے وہ کم ہو جائے گا تو ہمارا بجٹ خراب ہو جائے گا. میں یہ بات آپ کو پورے اس سے اپنے دعوے سے کہتا ہوں کہ ہم پیٹرولیم پرائسز کم کریں گے، ٹھیک ہے نا. یہ $100 آئے گا تو $80 آئے گا، نہیں دیکھیں میں ڈیپینڈنسی آپ بولے پہلے کمائیں گے، پہلے حکومت کمائے گی ٹیکس لگا کے، اس کے بعد پھر کم کریں گے. ہم جو ٹارگیٹ دیکھیں آئی ایم ایف کا پروگرام چل رہا تھا، آپ ایک بات سمجھنے کی کوشش کریں، اس کو انہوں نے اڑا کے رکھ دیا پچھلے آخری 3 مہینے کے اندر، سبسڈی ساری کی ساری دوبارہ دے دی. اب وہ آئی ایم ایف کہتے ہیں آپ لوگ سوورن اسٹیٹ ہیں، آپ نے کیا مذاق بنایا ہوا ہے، آپ نے ہم سے پیسے بھی لیتے ہیں اور ہماری بات بھی نہیں مانتے. تو وہ اب ساری کی ساری جو 3 مہینے کے عمران صاحب کی کارستانیاں تھیں ان کا وہ ہم سے صحیح کروا رہے ہیں. یہ ہو رہا ہے معاملہ سارا وہ ہو جائے گا ٹھیک، مزید شرطیں بھی مان کے وہ ہو جائے گا ٹھیک، وہ ہو جائے گا ٹھیک، آپشن نہیں ہے، وہ ہو جائے گا ٹھیک، اور ہم اکانومی کو دوبارہ چڑھا دیں گے، لیکن کچھ مہینے مشکل ہے. ذرا آپ اپنی بات بھی کر لیں اور ایک سوال بھی لے لیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ مفتاح اسماعیل کی جو پالیسیز ہیں وہ درست ہیں اور انہی کو ہی وزارت خزانہ کو آگے لے کے چلنا چاہیے؟
ہم نے اس اکانومی کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمیں ایک ماسٹر پلان چاہیے اور ایک ویژن کے ساتھ چاہیے. اور وہ ماسٹر پلان آپ یہ نہیں کہہ سکتی کہ پیٹرول کے اوپر صرف آپ نا پیٹرول اسپیسیفک بات کر رہے ہیں کہ پیٹرول لیوی. دیکھیں ایکسٹرنل ڈیٹ سروسنگ جو ہے نا ہماری, وہ ہم کبھی بھی پیٹرول لیوی اور جی ایس ٹی سے ہو ہی نہیں سکتی ہے. جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ پوری دنیا میں ہوتا ہے. آدھا نیو یارک جو ہے وہ چائنا نے مارٹگیج کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, تو نیو یارک کا بھی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے. تو اور ڈیٹ جو ہے وہ غلط بات بھی نہیں ہے, پوری دنیا ڈیٹ لے رہی ہے. بات یہ ہے کہ ہم نے کمانا کہاں سے ہے. ہمیں کمانے کے لیے ہمیں کمانے کے لیے صرف ہمارے پاس ایک ہی چیز ہے, اور وہ ہے پرائیویٹائزیشن, جس کو ہمیں پرائیویٹائزیشن کے اوپر سیریسلی ہمیں کام کرنا چاہیے, اور اس کے بعد ہمیں یہ ڈیٹ اتارنے چاہیے. اب آپ نے پی آئی اے کا بیڑا غرق کر دیا, اب بھی خلاف ہے, اور اب بھی خلاف پی ہے. آئی اے دیکھیں اسٹیل مل کو نہیں بیچنے دے رہے, دیکھیے پی آئی اے کو نہیں بیچنے دے رہے. ہمیں آؤٹ آف دا باکس سولوشن چاہیے ہی چاہیے, کیونکہ اب ہم اس نہج پر پہنچ گئے ہیں کہ ہمیں یہ چیزیں کرنی. پی آئی اے کا بیڑا غرق کر دیا عمران خان نے, انہوں نے اتنا بدنام کر دیا اس کو کہ کوئی اس کو لینے کے چکروں میں نہیں ہے اس وقت. ہمیں کہیں نہ کہیں سے ہمیں قطر کے ساتھ بات کرنی پڑے گی, اور آئی ایم ایف پروگرام اس لیے امپورٹنٹ ہے. اب میں آپ کو وہ بتا دوں کیونکہ آئی ایم ایف ایک مین چیز ہے. آئی ایم ایف جب شرائط رکھ دیتا ہے تو پھر باقی بینک, ورلڈ بینک آ جاتا ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک آ جاتا ہے, جو پرائیویٹ تکافل ہیں وہ بیچ میں انوالو ہو جاتے ہیں کہ نہیں اگر آئی ایم ایف ان کی اکانومی کو ٹھیک کرے تو ہم بھی پیسہ دے دیتے ہیں. تو وہ ایک سیکنڈ کے لیے پیسہ آ جاتا ہے, لیکن ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے اس کو واپس کیسے کرنا ہے. $2 بلین پھنسا کے بیٹھے, انہوں نے دینا تھا, جو طے کیا گیا تھا کہ جی جون تک ہمارے ریزرو دیکھیں وہ دے دے گا, بٹ دا تھنگ ہو جائیں گے, وہ ہوتے نظر نہیں ان کو آ رہے. اور یہ پیسہ بھی جو ملا ہے معذرت کے ساتھ آدمی چیف نے دلوایا یو اے ای سے, چائنا سے اور سعودی عرب سے, اور ان ساروں نے دھکیلا دیا, انہوں نے کہا جائیں پہلے آئی ایم ایف کے ساتھ پروگرام فائنل کر کے آئیں, کلین بلا پھیل تو یہ اکانومی لے, پھر ہم سے بات کریں. یہ حکومت کو دیا گیا ہے, یہ ہماری فیل فورن پالیسی چاہیے. یہ پچھلی گورنمنٹ کی, تو پچھلی گورنمنٹ کو دے دیتے. شباز صاحب گئے تھے, نہیں دیا انہوں نے فورن پالیسی اس وقت جو مہنگائی ہے باقی بھی دے یہ دیں. عالمی قیمتوں کی وجہ سے ہے یا نااہلی کی وجہ سے ہے؟ چونکہ عمران خان کے دور میں آپ کہتے تھے عالمی قیمتیں نہیں, نااہلی ہے. اب کیا ہے؟ You cannot tell us to do this, to fix this thing, جب politically instability نہیں ہے, انسٹیبل ہے پاکستان اس وقت, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ ٹھیک بھی کریں ایک جگہ. آپ نے دعویٰ کیا تھا کہ ہم ریلیف دیں گے, آپ کہتے ہیں کہ آپ یہ نہ کہیں کہ ہم پولیٹیکل دیکھ سکتے بالکل ریلیف دیں گے. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ہم جنرل الیکشن میں جائیں گے تو بغیر ریلیف کے جائیں گے؟ ہم پاگل ہیں کہ ہم جنرل الیکشن میں چلے جائیں گے بغیر ریلیف دیے, بغیر یہ وعدے نہیں کیے گئے. باقی آپ مہنگائی تو دیکھیں, آپ سالانہ مہنگائی دیکھ لیں, ہفتہ مار مہنگائی دیکھ لیں, دونوں بلند ترین مقام کے اوپر. اسٹیٹ بینک کہہ رہے ہیں ایک سال تک مہنگائی نہیں کم ہو سکتی. اسٹیٹ بینک نے کل کہا ہے ایک سال تک مہنگائی کم نہیں ہوگی. جلدی کم کر سکتے نہیں کر سکتے, روز بروز مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے. کل عید ہے, بجٹ ڈسٹارٹ ہو جائے گا ان کا, کیسے کریں؟ ایک سال دے دیں ہمیں, ایک سال بعد جب ہم اگلی الیکشن میں جا رہے ہوں گے آپ کو 4 سال سے بہت زیادہ الیکشن میں جائیں گے, کچھ کیا نہیں ہوگا تو ووٹ کیسے ملیں گے؟ بات یہ ہے کام کر کے جائیں گے نا. ہاں ایگزیکٹلی, اتنا بگاڑ عمران خان کر کے گئے تھے. ہم عوام کو ریلیف دینے کی پوری کوشش کریں گے. 3.5 سال یہی کہتا رہا کہ یہ بگاڑ کر کے گئے تھے, میں سنبھال نہیں سکا. دیکھیں بات ہم نے 5 سال ہم نے 2013 سے 2018 اس طرح کی کوئی بات نہیں کی. ہم نے سی پیک کیا, ہم نے 11,000 میگا واٹ کے پلانٹ لگائے, ہم نے 1700 کلومیٹر کی موٹر وے بنائی, ہم نے ڈیم بنائے. ہم نے نہیں یہ رویا جو کہ پہلے کیا ہوا تھا. کام کرنے والے کام کر جاتے ہیں. اور احتشام الحق صاحب بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. فارغ جہاں سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.